بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدني علما رب زدني علما رب زدنی علما। दायर कम स्कूल गौरी टाउन कैंपस फेस 1 खुश आमदीद। मैं आपकी टीचर बोल रही हूँ कारिया जोरा। हम लोग सबक शुरू करेंगे आयात नंबर 55 पहले पारे की। सुम्मा बअसनाकुम मिन बअदि मौतिकुम लअल्लकुम तशकुरून। वज़ल्ललना अलैकुमुल गमाम वअंज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा। कुलू मिन त्वय्यिबाति मा रज़क़नाकुम वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून। वइज़ क़ुल्ना उद्ख़ुलू हाज़िहिल क़रयत फ़कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रग़दन वद्ख़ुलुल बाब सुज्जदन वक़ूलू हित्वतुन नग़फ़िर लकुम खत्वायाकुम वसनज़ीदुल मुहसिनीन। फबद्दल الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها